बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 26 फरवरी 2024 रोज़ सोमवार 16 शबान बमताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जाफूरा फील्ड में गैस के ज़खायर में बड़ा इजाफा। सऊदी वज़ीर तवानाई शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने कहा कि आरामको कंपनी ने अल जफूरा गैर रवायती प्लांट में साबित शुदा गैस ज़खायर में बड़ा इजाफा किया है। आजल वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने कहा कि साबित शुदा गैस ज़खायर में मज़ीद 15 खरब मेयारी मुकाब फीट गैस का इजाफा हुआ है। उन्होंने कहा यह कामयाबी हाइड्रोजन कार्बन वसाइल का तखमीना लगाने और उनकी तरक्की में आला तरीन बैन अवी मेयार को लागू करने के नतीजे में हासिल हुई है। नए इजाफे के बाद अल जफूरा फील्ड में मौजूदा गैस की मिकदार 229 ट्रिलियन मेयारी मुकाब फीट और 75 अरब बैरल कंडेंसेंट हो गई है। अल जफूरा फील्ड के लिए जो साबित शुदा ज़खायर के तखमीने की जो तस्दीक आज़ाद मुशावरती जो इदारा है उससे भी करवाई गई है, जो कि ज़खायर की तस्दीक के शोबे में बैनुल अक़वामी मेयार रखता है। इन्वेस्टमेंट फ़ंड का 70% सरमाया अंदरून मुल्क लगाया जाएगा। जनरल इन्वेस्टमेंट फ़ंड के सरबराह यासिर अल रमियान ने कहा कि फ़ंड का 70% सरमाया अंदरून मुल्क लगाया जाएगा। अमरीका में मुनक्कद सरमायाकारी की एक आलमी तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इन्वेस्टमेंट फ़ंड बैरून मुल्क सरमायाकारी को 20% से 25% तक कम कर देगा। आजल वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने कहा 2030 तक अंदरून मुल्क में फ़ंड की सरमायाकारी का हुजम $70 बिलियन तक पहुँच जाएगा। मस्जिद नबी को हफ्ते में कितनी बार मुअत्तर किया जाता है? सऊदी अरब में मस्जिद हरम और मस्जिद नबी के अमूर के निगहदाश्त के लिए कायम जनरल अथॉरिटी ने कहा कि मस्जिद नबी में इन दिनों बड़ी तादाद में ज़ायरीन की आमद जारी है। इस दौरान वक्फे से मस्जिद को मुअत्तर करने और सैनिटाइजिंग का अमल जारी रखा जाता है। मस्जिद नबी इंतज़ामिया के मुताबिक एक हफ्ते में 35 बार मस्जिद को मुअत्तर करने और सैनिटाइजिंग का अमल मुकम्मल किया जाता है। मस्जिद नबी में शोबा खुशबुयात का कहना है कि मस्जिद नबी शरीफ को मुअत्तर रखने के लिए दी जाने वाली धूनी में इंतहाई आला दर्जे का बखूर इस्तेमाल किया जाता है। इदारे के मुताबिक दीगर खुशबुयात में ऊद और मुश्क का इस्तेमाल भी होता है। इदारे का कहना है कि धूनी के लिए ख़ास ऊद और दीगर खुशबुयात का इस्तेमाल किया जाता है। मस्जिद को मुअत्तर करने और सैनिटाइजिंग का अमल अंजाम देने वाले कारकुनान मुकर्रर हैं जो मुख्तलिफ औक़ात में अपना काम अंजाम देते हैं। इलेक्ट्रिक गाड़ियों की सनत में तरक्की के साथ रफ्तार बरकरार रखने के लिए सास्को 50 से ज़्यादा मकामात पर इंतहाई तेज़ रफ्तार चार्जर फराहम कर रहा है। सास्को ने ऐलान किया है कि उसने कस्टमर्स की खिदमत के लिए अपने अव्वलीन किरदार के तसलसल को बरकरार रखते हुए इलेक्ट्रिक गाड़ियों की इंडस्ट्री की तरफ से देखी जाने वाली तेज़ रफ्तार तरक्की को बरकरार रखने के लिए जो इलेक्ट्रॉनिक चार्जिंग स्टेशन हैं उसके नेटवर्क को बढ़ाना शुरू कर दिया है। सास्को एक ऐसे मनसूबे पर काम कर रहा है जिसमें 50 से ज़्यादा मकामात पर इलेक्ट्रिक कारों के लिए सर्विस फराहम करने के लिए बड़े शहरों को जोड़ने वाली सड़कों का जो उसको कवर करना शामिल है। सास्को और सीमेंस के दरमियान तयशुदा मुआहदे के मुताबिक इलेक्ट्रिक कारों को तवानाई फराहम करने के लिए आला खसूसियात वाले आलात फराहम किए जाएंगे जिससे तेज़ रफ्तार चार्जिंग चंद मिनट्स में हो सकेगी। सास्को ने इनमें से पहली डिवाइसेस की तनसीब का काम रियाज के एयरपोर्ट स्टेशन 3 शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ रोड पर मुकम्मल किया है। सऊदी अरब का सर्द तरीन और गर्म तरीन दिन कौन सा रहा? सऊदी अरब के महकमा मौसमियात ने कहा सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में जो टेम्परेचर है वो कल ज़्यादा से ज़्यादा 36 डिग्री और कम से कम 7 डिग्री देखा गया। आज वेबसाइट के मुताबिक महकमे ने कहा सऊदी अरब का गर्म तरीन शहर शरूरा था जहाँ 36 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि मुल्क का सर्द तरीन शहर तरीफ था जहाँ इतवार को 7 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमे ने कहा कि गर्म तरीन शहरों में मकाम करमा और वादी अल दवासिर हैं जहाँ 34 डिग्री हैं, जबकि निचरान में 33 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। महकमे ने कहा कि सर्द तरीन शहरों में अलकरियात है जहाँ टेम्परेचर 8 डिग्री सेंटीग्रेड रहा, जबकि रियाद में 16 और मदीना मुनव्वरा में 20 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। इस्तेमाल शुदा कारों के तेल को दोबारा भरने और उन्हें नए के तौर पर फ़रोख्त करने वाली फैक्ट्री पकड़ी गई। रियाद के इलाके में वजारत तजारत की निगरान टीमों ने वजारत इंसानी वसाइल और खित्ते के सेक्रेटरी के ताउन से एक ऐसी कामयाबी हासिल की है जिसको गैर मुल्की चला रहे थे और फैक्ट्री जो थी उसको ब्रांड्स के कंटेनर्स में यूज्ड ऑयल को दोबारा रीफ़िल करके उन्हें नए के तौर पर सेल कर रहे थे। वजारत ने कहा कि मज़ीद 170 प्री पेड कंटेनर्स और 400 पैक टू पैक कंटेनर्स को जब्त कर लिया गया। कस्टमर तक उनकी रसाई को रोक दिया गया और खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ जो कानूनी इकदाम हैं वो शुरू कर दिए गए हैं।
جازان واٹر فرنٹ پر غروب آفتاب کے لمحات اور لطف اندوز ہونے کے لیے آنے والے کے پکنکس کے خوبصورت مناظر۔ جازان شہر کا واٹر فرنٹ موجودہ مدت کے دوران معتدل موسم کے درمیان غروب آفتاب کے دیکھنے والوں کو اپنی طرف متوجہ کر رہا ہے۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ESPN نے اس منظر کو اپنے کیمرے میں بند کیا اور سیاحوں اور علاقے کے مکینوں کی جانب سے واٹر فرنٹ اس کے کارنش کی ایک غیر معمولی مانگ دیکھنے میں آئی ہے۔ لوگ سرسبز جگہوں پر بیٹھ کر لطف اندوز ہو رہے تھے۔ سوئمنگ اور فشنگ کے شوقین افراد اور ہر قسم کے سمندری کھیلوں سے محبت کرنے والوں کے لیے ایک زبردست منزل ہے اور ٹورسٹ کی بھی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ ریاض میں مکس مارشل آرٹس کے مقابلے شروع۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں پہلی مرتبہ منعقد ہونے والے مکس مارشل آرٹس کے مقابلوں میں 22 نامور مکس مارشل آرٹ فائٹس کے جو فائٹرز ہیں ان کے درمیان 11 مقابلے ہوئے۔ رنگ میں فائٹرز نے ایک دوسرے پر کئی وار کیے اور اپنی بھرپور صلاحیتوں کا استعمال کرتے ہوئے مختلف داؤ لگا کر مد مقابل کو چت کرنے میں کامیاب رہے ہیں۔ پہلی مرتبہ ہوم گراؤنڈ پر سعودی مارشل آرٹس کے فائٹر کھلاڑیوں عبداللہ القحطانی نے بھارت کے فائٹر راؤ کو پہلے ہی راؤنڈ میں ناک آؤٹ کر کے مقابلہ اپنے نام کر لیا، جبکہ ملک باسل نے برازیل کے پریپیرا کو 2-1 سے شکست دے کر فتح اپنے نام کی۔ رنگ میں امریکی، افریقی اور دیگر ممالک کے فائٹرز نے بھی شاندار کھیل کا مظاہرہ کیا، جس سے ہزاروں شائقین خوب محظوظ ہوئے۔ سعودی کھلاڑیوں سمیت دیگر ملکوں کے کھلاڑیوں کا کہنا ہے کہ مکس مارشل آرٹ کا کھیل دنیا بھر میں تیزی سے مقبول ہو رہا ہے۔ سعودی عرب ایسے مقابلوں کی شروعات ہونا قابل تحسین ہے اور ہمیں امید ہے کہ آئندہ بھی ایسے مقابلے یہاں پر منعقد ہوتے رہیں گے۔ ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ وزن کم کرنا بعض اوقات مشکل ہوتا ہے، لیکن اس عمل کو شروع کرنے کا ایک آسان طریقہ ہے جس سے آپ پیٹ کی اضافی چربی سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ امریکی نیو یارک پوسٹ نے رپورٹ کیا کہ آسان طریقہ یہ ہے کہ ایک خاص قسم کا کھانا وہ بند کر دیا جائے جس کی بڑی تعداد لوگ عادی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا اس طریقہ کار کے لیے تھوڑی محنت کی ضرورت ہوتی ہے اور لیکن اس کے نتائج ہوتے ہیں وہ حیرت انگیز ہوتے ہیں۔ اس حوالے سے ماہر غذائیت لوسی جونز نے برطانوی اخبار ڈیلی اسٹار کو بتایا کہ جو کاربوہائیڈریٹس ہیں اس کی کم مقدار کھانے سے پیٹ پھولنے سے نجات مل سکتی ہے۔ اسکائی نیوز عربیہ کی ویب سائٹ کے ذریعے آج شائع ہونے والے بیان کے مطابق اس نے جاری رکھا کہ یہ ضروری ہے کہ اگر ہم پیٹ میں چربی جمع کرنے کے مضر اثرات اور اس کے امراض قلب اور ذیابیطس اور دیگر بیماریوں کو سامنے رکھیں۔ کچھ ایسے شواہد موجود ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ کم بہت شکر اور کاربوہائیڈریٹ کھانا اور ان کی جگہ اناج والی غذائیں وہ پیٹ کی چربی اس کو کم کرنے میں مدد دے سکتی ہیں۔ ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹ، سفید آٹے، سافٹ ڈرنک اور پروسیس سنیکس ہیں ان سے پرہیز کیا جائے۔ ملٹیپل ایگزٹ ری انٹری ویزا فیس کی کیا واپسی ممکن ہے؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جوازات کی جانب سے ملٹیپل ایگزٹ انٹری ویزا کی سہولت تارکین کو فراہم کی جاتی ہے۔ ملٹی ایگزٹ ری انٹری خروج ایسے لوگوں کو سہولت ہوتی ہے جو کام کی غرض سے مسلسل بیرون ملک سفر کرتے رہتے ہیں۔ تاہم موجودہ کورونا کے حالات کی وجہ سے بین الاقوامی سفر پر پابندیاں عائد ہونے کے باعث ایسے لوگوں کو پرابلم کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جو ملٹیپل ایگزٹ ری انٹری ہولڈر تھے۔ متعدد بار اس سوال کے جو ویزا ہولڈر کی جانب سے جوازات سے دریافت کیا گیا، میں نے ملٹیپل ویزا لگایا تھا جو 150 دن کے لیے ویلڈ تھا، مگر واپس نہیں آ سکا۔ ویزا لیے ہوئے بھی 30 دن ہی گزرے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ ویزا کینسل کراتا ہوں تو کیا جمع کی گئی جو فیس ہے واپس ہو سکتی ہے یا ویزے کی مدت میں توسیع کرائی جا سکتی ہے؟ ملٹیپل ویزا جاری ہونے کے بعد اس کی مقررہ مدت میں تبدیلی نہیں ہو سکتی، البتہ ویزے کو آفشور اکاؤنٹ سے کینسل کرانا ممکن ہے۔ تاہم ویزا کے لیے جمع کرائی جانے والی فیس اس وقت تک ناقابل واپسی ہوتی ہے جب تک فیس جوازات کے اکاؤنٹ میں منتقل نہ ہو جائے۔ واضح رہے جوازات کے قانون کے مطابق کسی بھی سروس کے حصول کی مقررہ فیس جمع کرنے کے بعد سروس حاصل کرنے کے لیے آفشور پر کمانڈ دینا لازمی ہے۔ مقررہ کمانڈ دینے کے بعد چاہے وہ اقامہ کی تجدید ہو یا خروج عہدہ ہو، سروس حاصل کرنے کے بعد فیس اکاؤنٹ میں جوازات کے منتقل ہو جاتی ہے، اس کے بعد واپسی سروس حاصل کرنے کے بعد نہیں ہوتی ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے آج ریال ریٹ کے بارے میں اور اس کے علاوہ گولڈ ریٹ کے بارے میں۔ پہلے گولڈ کی بات کرتے ہیں۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی دیکھی گئی۔ 21 کیرٹ کا سونا 213.92 ریال میں دستیاب رہا، جبکہ اس کے علاوہ جو 24 کیرٹ کا سونا ہے وہ بھی 244.47 ریال اور 22 کیرٹ 224.10 ریال میں رہا۔ 18 کیرٹ 183.36 ریال میں دستیاب رہا۔ ریال ریٹ کی بات کرتے ہیں تو پاکستان کے لیے 73 روپے فوری بینک اور 98 پیسے، SCG پے 73 روپے 60 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 95 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 88 پیسے، منی گرام 73 روپے 86 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے 96 پیسے۔
इंडिया के लिए फौरी बैंक 21 रुपये 95 पैसे, SCC पे 21 रुपये 70 पैसे, तहवीला राजी 21 रुपये 90 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 80 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 85 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये 82 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। ना मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।